बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। मौलाना साहब राजी हैं जी बलूचिस्तान में एक अहम तैनाती के हवाले से वो और हसन और हुसैन नवाज सरेंडर अब करने जा रहे हैं, और उस दिन क्या होगा उसकी कुछ डिटेल्स है। और इसके अलावा वो जो हमने दोपहर में बात की थी ना, कुछ अहम तरीन एक्सटेंशंस हैं जो देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि वो उनकी खिदमात ही बहुत ज़्यादा, उसमें कुछ चीज़ें मज़ीद पक गई है। और जब मैं आपको उन साहब का नाम बताऊंगा आप परेशान हो जाएंगे कि अच्छा इनकी एक्सटेंशन का क्या ताल्लुक है, इनकी खिदमात के हवाले से क्या ताल्लुक है। जो खबरें चल रही हैं शहर इक़्तिदार इस्लामाबाद में, उसकी डिटेल आप तक मैं पहुंचाता हूँ। तो सबसे पहले जी अफसरान की तौसी वाली बात कर लेते हैं जो ज़ेर गौर है। मैंने बोला कि कुछ सीनियर ब्यूरोक्रेट्स हैं जिन्होंने PDM-1 के दौर में बहुत खिदमत अंजाम दी, उसके बाद निगरान सेटअप में बहुत खिदमत अंजाम दी। वो तमाम कारहाय नुमायाँ उन्होंने अंजाम दिए जो आज मुल्क जिस हालात के अंदर है उसके अंदर उनका होना, उनकी कंट्रीब्यूशन बहुत ज़्यादा ज़रूरी थी। खैर वो अफसरान अभी आस्ता आस्ता सामने आ रहे हैं। कुछ को तो मुख्तलिफ महकमों के अंदर खपाया भी जा रहा है, और कुछ जो मोहसिन नकवी साहब की शक्ल में चेयरमैन PCB हैं, और कुछ वज़ीर दाखिला जो हैं वो बलूचिस्तान के बुगटी साहब हैं, सरफराज बुगटी साहब हैं। तो इस तरह है जो मामला इस वक्त चल रहा है, और बड़ी कन्फर्मेशन के करीब इतलात आ रही हैं, वो आ रही है एयर चीफ मार्शल की। जी हाँ, एयर चीफ मार्शल ना 18 मार्च को रिटायर होने जा रहे हैं। उनकी मुद्दत मुलाजमत ख़त्म हो रही है और उनको एक्सटेंशन देने की बात इस वक्त चल रही है। और ज़ाहिर बात है ये अभी शहबाज शरीफ साहब से पहले की ये बात चल रही होगी, लेकिन कहा गया काबीना, हालांकि उस काबीना के सामने है जो अभी तक बनी भी नहीं है। और एयर मार्शल ज़हीर अहमद बाबर साहब जी हाँ, उनसे मुतल्लिक है कि उनको एक्सटेंशन देने पर गौर हो रहा है जी। और मुख्तलिफ वजूहात हो सकती है, लेकिन एक वजह तो मेरे पास है जो मैंने कहा मैं आपसे शेयर कर दूँ। उनके भाई हैं NA 65 से, वो नून लीग की टिकट पर इलेक्शन लड़े, ठीक है। और यहाँ नून लीग का जो देरीना कारकुन था ना, जो उनका मकामी लीडर था चौधरी जाफ़र, उसको इन्होंने टिकट नहीं दिया था। तो ताल्लुकात के हवाले से तो बहुत ही अहम है ज़हीर अहमद बाबर साहब, ये कहा जा रहा है। और जबकि सीनियरिटी में जो नाम आ रहे हैं वो एयर मार्शल रंधावा साहब का आ रहा है, एयर मार्शल इरफान अहमद साहब का आ रहा है, एयर मार्शल जुल्फ़िकार कुरैशी का भी नाम आ रहा है। तो ये चीज़ है। और ये भी है कि 40 साल पहले जनरल ज़ियाउल हक साहब ने एक एक्सटेंशन दी थी एयर मार्शल शमीम साहब को, और उसके बाद से आज तक एक्सटेंशन नहीं दी गई। कहते हैं कि ताल्लुकात के हवाले से ज़हीर अहमद बाबर साहब बहुत स्ट्रॉन्ग चलते हैं जी। लेट्स सी, देखें क्या होता है, इसकी क्या अप्रूवल होती है। वो जो खबरें बहुत तेज़ी से चल रही थी ना, कुछ अफसरान की एक्सटेंशन के हवाले से काम बहुत तेज़ी से जारी है। उनको एक्सटेंशन नहीं, उनकी मुद्दत मुलाजमत में तोसी के हवाले से जो मैंने आपको दोपहर को खबर दी थी, उसमें ये टॉप ऑफ द लिस्ट है। हाँ, उधर पीपल्स पार्टी ने पार्लियामानी कमेटी का एक इजलास हुआ जी, तमाम पार्लियामानी लीडरान का। उसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने एक स्टैंड लिया है। उसमें इजलास पे ये चीज़ डिस्कस थी कि 11 मार्च को ना चेयरमैन सेनेट सादिक सिंजरानी और डिप्टी चेयरमैन ना, ये दोनों की मुद्दत मुलाजमत हुई ख़त्म हो रही है, तो क्यों ना इनको अप्रैल में जब सेनेट के इंतखाबात होने उस वक्त एक्सटेंशन दे दी जाए। तो लेकिन सादिक सिंजरानी को तोसी दे दी जाए। तो पीपल्स पार्टी की ने पार्लियामानी जमातों के मुशावरती इजलास में कहा कि नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। उन्होंने स्टैंड ले लिया है कि ना सादिक सिंजरानी ना वो, इन दोनों को एक्सटेंशन नहीं देनी। एक महीना ही क्यों नहीं, क्योंकि एक महीने में बहुत बड़े बड़े काम डाले जा सकते हैं ना। वो जो MPA की लिस्ट जीते हैं ना, वो MPA में ही जाए तो ज़्यादा बेहतर है, ये कहा जा रहा है। बहरहाल इस वक्त ये चीज़ें उधर हुकूमत अपनी, और मैंने बताया था कि बहन वज़ीर आला है और चचा वज़ीर आज़म हो, और सारे सरबराही चल रही हो मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की, तो फिर काहे का गम। तो ऐसे ही है जी, हसन और हुसैन नवाज पाकिस्तान आना चाहते हैं जी, और उन्होंने नैब अदालत से, नैब ने कहा था कि वारंट गिरफ्तारी जो है उसको ज़रा हमारे ख़त्म कर दें, हम अदालत के सामने आना चाहते हैं, पेश होना चाहते हैं। तो नैब ने कहा था कि नहीं, पहले आप सरेंडर करें, उसके बाद ज़मानत होगी। पहला फ़ैसला महफूज हो गया, तो महफूज फ़ैसला सुनाया गया कि वारंट गिरफ्तारी जो है वो 12 मार्च को मुअत्तल करेंगे जी, जब आप सीधा अदालत में सरेंडर करेंगे। अदालत तक पहुँचे तक उनको गिरफ़्तार नहीं किया जाएगा। तो दिस इज़ कॉल जी, चीज़ें यूँ बेहतरी की तरफ नहीं बल्कि बेहतरीन सूरत में रास्ते बनाती हुई नज़र आती हैं जब
آپ کے اپنے ادھر ہوں تو اب ڈیفینیٹلی جب وہ آنا ہے تو انہوں نے پہلی بار اپنی والدہ کی قبر بھی دیکھنی ہے، پہلی بار انہوں نے اپنی دادی کی قبر بھی دیکھنی ہے، بہت سی چیزیں ہونی ہیں، اور پھر سارا ملک پر الزام لگ جائے گا جی کہ پاکستان کے اس بیہودہ نظام کی وجہ سے وہ آج تک اپنی والدہ کی قبر پہ نہیں آ سکے، والدہ کی باڈیز کے ساتھ نہیں آ سکے، دادی کو نہیں دفناتے ہوئے دیکھ سکتے. پھر جس نے جس طرح بات کرنی ہے تاکہ اس شور و غوغے میں نا یہ ختم ہو جائے کہ ایون فیلڈ میں یہ اشتہاری ہیں، اور اس کے علاوہ دیگر کیسز کے اندر یہ لوگ اشتہاری تھے، یہ دونوں بھائی جو پاکستان آ رہے ہیں. بس اس طریقے سے ہمیں لگایا جائے گا کہ ہم کوئی بات آگے کر نہیں سکیں گے. اچھا جی، یہاں تو یہ چیز ہوگی. ادھر میں نے آپ کو بتایا تھا کہ پاکستان کے ایک المیہ ہوگا کہ اگر اسحاق ڈار وزارت خارجہ میں چلے جائیں، وزارت خزانہ نہیں، وزارت خارجہ میں چلے جائیں، کیونکہ ایسے جذباتی آدمی ہیں جن کو پاکستان میں تیسرے جملے پہ جو ریش ہو جاتے ہیں عالمی منظرنامے پہ، وہ کیا کنٹریبیوٹ کریں گے. لیکن ہاں ان کے لیے کام ہو رہا تھا، اسحاق ڈار صاحب کو مل بھی سکتی تھی، اور ہم نے کہا تھا کہ وہ فیورٹ بھی ہیں کیونکہ اور اس لسٹ میں بھی ان کا ہونا بڑا ضروری تھا. اس کے کہ جب وزارت خارجہ ایچ پی ایل کے سابق سربراہ کو ملی وزارت خزانہ تو اس وقت کہا گیا کہ ان کی صحت اچھی نہیں ہے، اسحاق ڈار صاحب کی صحت ان کی بہت اچھی ہے، قابل قبول نہیں ہے اس وقت وہ وزارت خزانہ میں. تو وہ کہا گیا صحت اچھی نہیں ہے، تو جس صحت کی ناقص ہونے کی بنا پر نا ان کو وہ اس وقت وزارت خزانہ نہیں سنبھال سکتے. ہاں وزارت خارجہ وہ شاید سنبھال سکتے ہیں، اور یہی وجہ ہوا ہے کہ وزارت خارجہ کی جو ٹیم ہے جو اب جا رہی ہے، نگران وزیر خارجہ جلیل عباس جیلانی ہو گئے اور سیکرٹری خارجہ سائرس نسیم ہو گئے، یہ تمام موجود تھے جی اس میٹنگ میں جو وزیر اعظم کی زیر صدارت تھی. اس میں اسحاق ڈار صاحب کو بھی بٹھایا گیا تھا کیونکہ اسحاق ڈار صاحب بھی 11 مارچ کو ریٹائر ہو رہے ہیں جی. ٹھیک ہے جی، اور جب تک دوبارہ وہ سینیٹر نہیں بنتے اسحاق ڈار صاحب تب تک ایز اے ٹیم وہ کام کریں گے، پھر وزیر خارجہ ان کو بنا دیا جائے گا. مطلب وزارت خارجہ کا یا تو بیڑا غرق ہونے والا ہے. اور ویسے بھی مجھے ایسا لگتا ہے کہ پاکستان کی وزارت خارجہ پاکستان کی جو حکومت ہوتی ہے، سیاسی حکومت، اس کے اوپر ڈیپینڈ نہیں کرتی. پاکستان کی جو خارجہ پالیسی ہے وہ ہماری اسٹیبلشمنٹ کے اوپر ڈیپینڈ کرتی ہے، ہماری ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے اوپر ڈیپینڈ کرتی ہے. ہماری ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی ہی وہ کنٹریبیوشن ہوتی ہے جو ڈیسائیڈ کرتی ہے کہ پاکستان کا تعلق ایران سے کیا ہوگا، پاکستان کا تعلق افغانستان سے کیا ہوگا، پاکستان کا تعلق ہندوستان سے کیا ہوگا، اور چائنا کے ساتھ ہم نے کیسے لے کے چلنا ہے. یہی وجہ ہے کہ جب بھی ان ممالک سے کوئی وفد آتا ہے تو وہ آرمی چیف سے ضرور ملاقات کرتے ہیں. تو بہرحال اگر جی والا کریکٹر رکھنا ہے، ہر لحاظ سے جی والا کریکٹر رکھنا ہے، تو پھر اسحاق ڈار صاحب از دی بیسٹ مین. اور ان کی آڈیو بھی پچھلے دنوں آ گئی تو بتا دیا انہوں نے کہ ان کے ساتھ جو برا کرے گا اس کا انجام کیا ہوتا ہے، اور پھر انہوں نے بتایا مفتاح اسماعیل اور شاہد خاقان عباسی کا انجام کیا ہوا. تو بہرحال میرے حساب سے میرا تجزیہ یہ ہے کہ وزارت خارجہ کا ایک عدد بیڑا غرق ہونے جا رہا ہے کہ جس بندے کا تجربہ اس چیز کا نہیں، جو ہے ہی اکاؤنٹس اور بزنس کا آدمی، جس کو سادے الفاظ میں لوگ منشی بھی کہتے ہیں، ان کا وزارت خارجہ میں ہونا ڈیفینیٹلی ایک سوال ہوگا. ہاں پاکستان تحریک انصاف نے وہ جو درخواست دی تھی وہ باقاعدہ طور پر جمع کرا دی جی مخصوص نشستوں پر جو الیکشن کمیشن نے بدرباٹ کی تھی، اور وہ انہوں نے چیلنج کر دیا جی لاہور ہائی کورٹ میں بھی جو پنجاب اسمبلی کے اندر پاکستان تحریک انصاف کی مخصوص نشستوں کو تقسیم کیا گیا تھا پیپلز پارٹی اور نون لیگ میں، اس میں اور صاحبزادہ حامد رضا صاحب نے یہ درخواست فائل کر دی ہے. اب دیکھتے ہیں کل یہ سماعت کل منظور ہوتی ہے یا پرسوں ہوتی ہے، لیکن بہرحال پاکستان تحریک انصاف نے اہم ترین یہ درخواست فائل کر دی ہے. ادھر میرے پاس خبر آ رہی ہے نون لیگ کی گورنرشپ کے حوالے سے کہ نون لیگ نے نا سندھ کی گورنرشپ ڈیسائیڈ ہوئی تھی، نون لیگ خود کرے گی اپنی مرضی سے کرے گی. تو بھائی یہ طے ہو گیا کہ ایم کیو کو گورنرشپ سندھ کی دینی ہے. ٹھیک ہے، اور ہاں ادھر بلوچستان کے حوالے سے بڑا سیریسلی سوچا جا رہا ہے کہ بلوچستان کی جو گورنرشپ ہے وہ مولانا فضل الرحمان صاحب کی یعنی جے یو آئی کے کسی بندے کو دے دی جائے، اور تاکہ اس کے بدلے میں مولانا صاحب وہ سب کچھ نہ کریں جو وہ کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں. سمجھ آ رہی ہے؟ وہ سب کچھ نہ کریں تو ان کو روکنے کے لیے کچھ نہ کچھ تو ان کو دینا ہوگا. تو واقعی ظاہری بات ہے جب نون لیگ ان کو دے گی تبھی تو اس کے بدلے میں ان کو 123 نشستیں ملی ہیں، کدھر 72 اور کدھر 123. ایسے تھوڑی ہوتا ہے، ایوارڈ بھی ملتے ہیں اور ریوارڈ بھی ملتے ہیں. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. چینل دیکھیں تو چینل سبسکرائب کر دیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.